अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो उन तमाम लोगों के लिए जो जेन्युइन तरीके से आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं और जो उसकी रिक्वायरमेंट जानना चाहते हैं। जो लोग नहीं जानना चाहते उनके लिए भी नहीं है, और जो लोग दो नंबर तरीके से या पैसे दे के अपना वीज़ा लगवाना चाहते हैं ये उनके लिए भी नहीं। जो चाहते हैं कि 110% जेन्युइन प्रोसेस हो और नॉमिनल से पैसों में, यानी एम्बेसी की फ़ीस और कंसल्टेंसी की थोड़ी सी फ़ीस में हम पूरी दुनिया के वीज़े ले सके, सिर्फ उन लोगों के लिए है। तो इसलिए वीडियो पूरी देखें और दोबारा अगर आप आएंगे जो इस वीडियो में मैंने बताया होगा वो सवाल करेंगे तो उसका मैं आप इसमें जवाब नहीं दूंगा। इसलिए जो जेन्युइन ख़ुद काम करना चाहते हैं या जो बाकी लोग जेन्युइन काम के शौकीन है कि हम जेन्युइन तरीके से जाए, पैसे भी ना लगे और वीज़ा भी के भी मैक्सिमम चांसेस हो, तो उन लोगों तक ये मैसेज ज़रूर पहुंचाना है। बाकी बहुत सारे लोग बीच में आगे पीछे आते रहेंगे, उनको आप छोड़ दें। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि इस तरह के जेन्युइन काम पसंद नहीं करते, तो उनके लिए हमारे पास कोई जगह नहीं। सबसे पहले तो जो रिक्वायरमेंट है उसमें पासपोर्ट, CNIC, FRC, तस्वीर और बैंक स्टेटमेंट, ये हर बंदे को रिक्वायर्ड होते हैं वीज़ा अप्लाई करने के लिए। उसके बाद आ जाते हैं, एक बंदा पाकिस्तान में बिज़नेस करता है, उसकी कोई अपनी दुकान है, कोई शॉप है, कोई कंपनी है, कोई ऑफिस है, वो किसी भी चीज़ की हो, पर्दों की हो, बेशक हेयर ड्रेसर हो, ग्रॉसरी शॉप हो, वो कोई क्लिनिक हो, व्हाटएवर, एनी काइंड ऑफ बिजनेस शॉप, ऑफिस, कंपनी, तो उनके लिए सबसे पहले नंबर पे आते हैं उनकी बिज़नेस की रजिस्ट्रेशन। देखो, डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेसेस होते हैं, उनके डिफरेंट जो है ना कंसर्न डिपार्टमेंट से उनकी रजिस्ट्रेशन होती है। लाइक जो ट्रैवल एंड टूर का काम करते हैं उनको लाइसेंस मिलता है, जिस तरह टिकटिंग का काम करते हैं उनको IATA का और फर्दर लाइसेंस मिलते हैं, तो उनको वो उसका प्रूफ देना है। जो लोग मार्केटिंग कंपनीज है, डिफरेंट कंपनीज है जो SEC फ़ी से रजिस्ट्रेशन होती है, तो उन कंपनीज़ को SEC फ़ी की रजिस्ट्रेशन चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे जो FBR, NTN और टैक्स रिटर्न पे करते तो वो भी इनफ है। इस तरह के हर डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेस होते हैं, उनके डिफरेंट प्लेसेस से रजिस्ट्रेशन है। तो जो आपका बिजनेस है, जो आपका काम है, जो आपकी शॉप है, वो जिधर से उसकी रजिस्ट्रेशन ऑथेंटिक होती है वहाँ की रजिस्ट्रेशन मस्ट है। अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड नहीं है तो आप लाखों करोड़ रुपए कमाते हो तो कोई भी एम्बेसी इस चीज़ को कंसिडर नहीं करती जब तक आप उसका प्रूफ नहीं देते कि ये मेरा बिजनेस रजिस्टर्ड है। स्पेशली आसान हल NTN और टैक्स रिटर्न अगर आपके पास है तो वो सफिशेंट है और उस पर आप प्रोसेस कर सकते हैं। अब जो बंदा जॉब करता है तो डेफिनेटली जॉब वाले के ऊपर ये वाली रिक्वायरमेंट अप्लाई नहीं होती। उसने अपने एम्प्लॉयमेंट का प्रूफ देना है कि मैं इस जगह पे जॉब करता हूँ और जॉब अच्छी होनी चाहिए। मतलब ये नहीं कि कोई किसी जगह पे जॉब कर रहे 10,000, 20,000 या 30-40 हज़ार रुपये ले रहे और वो कह रहे कि मैं UK, USA, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और शेंजन ममालिक का जेन्युइन तरीके से वीज़ा अप्लाई करूँ। जॉब अच्छी होनी चाहिए। अब उसके बाद जो स्टूडेंट है, कोई लड़का लड़की स्टूडेंट है, तो वो फिर अपने वालिद या वालिदा का बिज़नेस या जॉब के डॉक्यूमेंट्स, उनकी बैंक स्टेटमेंट देगा, तब वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर वो करंटली मौजूदा स्टूडेंट नहीं, उन्हें स्टडी कंप्लीट कर ली, तो वो पेरेंट्स के डॉक्यूमेंट्स पे अप्लाई ही नहीं कर सकते। वो तभी जो है ना एलिजिबल है, तभी अप्लाई कर सकते हैं अपने पेरेंट्स के डॉक्यूमेंट्स पे जब वो करंटली स्टूडेंट हो और उनकी वालिदा वालिद जो है ना वो बिज़नेस पर्सन हो या उनके पास अच्छी जॉब हो, उनके पास बैंक स्टेटमेंट हो, तब जो है ना ये उनके डॉक्यूमेंट्स पे एज अ विजिटर अप्लाई कर सकते हैं। अब जो बंदा या बंदी जो हाउस वाइफ है, मतलब एक औरत है, उसकी शादी हो चुकी है, वो कुछ भी नहीं करती, वो बस घर का काम देखती है और बच्चों को देखती हैं। अब वो आउट ऑफ कंट्री विजिट पे जाना चाहती है, तो इस सूरत में वो अपने हस्बैंड के डॉक्यूमेंट्स देंगी, उनके हस्बैंड के बिज़नेस या जॉब। ज़ाहिर बात है, दो चीज़ें हो सकती है, या नौकरी हो सकती है या बिज़नेस हो सकता है। तो जो नौकरी और बिज़नेस जिनके पास हो, तो उनके नौकरी और बिज़नेस के डॉक्यूमेंट और उनकी बैंक स्टेटमेंट लगा के, उनकी तरफ से परमिशन, स्पॉन्सरशिप लेटर लगा के, तो ये लोग आउट ऑफ कंट्री विज़िट कर सकते हैं। चूँकि मैंने लास्ट वीक में नोट किया है कि डेली कम से कम 300 बंदा मेरे पास आता है, और चूँकि मैं जेन्युइन प्रोसेस करता हूँ तो मैं आज 350 से 400 बंदा आया है, जिसमें सिर्फ मैंने एक केस लिया है। रीज़न क्या है कि बाकियों के पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं थे, और जिनके पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट ना हो और हमारे एक्सपीरियंस के मुताबिक उनके वीज़े के चांसेस ना हो, तो हम उनका प्रोसेस नहीं करते।
جن کے میکسیمم ویزا چانسز ہو صرف انہی کا پروسیس کرتے ہیں، سوائے ان کے جس طرح پریویس کوئی پالیسی آ جائے، جس طرح کینیڈا نے بہت نرمی کی تھی، اس کے بعد جو اگلا سیشن تھا اس میں بھی بہت زیادہ ویزے دیے اور اس کے بعد ان کے ریفیوزل شروع ہو گئے. تو ہم نے جب نرمی کی تھی ویزا لے کر تب بھی اپڈیٹ کیا، پھر جب 50% ریفیوزل آنے تب بھی اپڈیٹ کیا، اور جب بند ہو گئے تب بھی فوراً سے پہلے آپ کو اپڈیٹ کیا کہ ابھی اپلائی نہ کرے. ہاں، جن کے پاس پراپر ڈاکومنٹیشن ہو تو صرف وہی اپلائی کرے، اور وہ کسی بھی ٹائم کریں گے، پالیسی ہو یا نہ ہو تو ان کے ویزے کے میکسیمم چانسز ہوں گے. یہ تو ہوگی بیسک ریکوائرمنٹس. اب ہمارے پاس لوگ آ جاتے ہیں، آج صبح سے میں آفس ٹائم تک اپنے کام کو ہاتھ نہیں لگا سکا. کیوں؟ 10 بندے آتے ہیں، ان کو ڈیل کرو، 20 بندے اور آ جاتے ہیں، ان کو فری کرو، 30 بندے اور آ جاتے ہیں. اس طرح صبح سے شام ہو گئی اور میں اپنا کام نہیں کر سکا. اب اس میں پتہ بھی نہیں کون سے جینون ہے کون سے نہیں. آج تو بڑی زبردست کہانی یہ ہوگی کہ میرے آفس سے جب 2 بندے گئے تو کچھ لوگوں نے میرے آپس میں تصدیق کی ہے کہ یہ ایک جو ہے نا اس کی ادھر اسلام آباد ہی میں کنسلٹنسی فرم ہے، یہ ادھر سے آئے ہیں، اور دوسرے کا ایک آؤٹ آف سٹی ایک جگہ بتائی پشاور میں کہ یہ جو ہے نا ڈینس پلازا میں اس کا آفس ہے. اور یہ تو وہ بھی لوگ پروفیشنل آئے تھے، مجھے ان سے بھی کوئی اعتراض نہیں، دنیا کا کوئی بھی بندہ آ سکتا ہے، مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں. تو یہ ہے کہ اب کوئی جینون ہے کہ نہیں ہے، اس کو جاننے کے لیے ہم نے ایک آسان سا فارمولہ بنایا ہے کہ جو لوگ جینون ہوں گے اور وہ تمام وہ ٹیکنیکل چیزیں جاننا چاہتے ہیں جس پہ آدھا گھنٹہ پونے گھنٹہ لگتا ہے بریفنگ پہ، کہ آپ کس طریقے سے ڈاکومنٹس پریپیئر کریں گے تو آپ کے اوپر آبجیکشن کے چانسز 0 ہو جائیں گے اور آپ کے ویزے کے 99% چانسز بنیں گے. تو اس طرح کی ٹیکنیکلی جب آپ پرمیشن لینے آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اب مجھے پتہ نہیں جن کو میں اتنا قیمتی ٹائم دے رہا ہوں اور ان کو بریف کر رہا ہوں اور اتنے لوگوں کو کر رہا ہوں تو کل وہ واقعی میں جینون ہے کہ نہیں، یا ادھر سے بس ٹائم پاس کی اور چلے. تو اس کے لیے ہم نے یہ شرط رکھی ہے کہ جو جینون ہے ان کو ہم 10,000 روپیز چارج کریں گے اور ان کو اس کے بعد بریفنگ دی جائے گی. اور وہ جب آئیں گے تو اس ٹائم جو ہماری ٹوٹل فیس ہوگی جو کہ سب کو پتہ ہے، اس میں سے پھر وہ 10,000 ہم ان کو جو ہے نا ڈسکاؤنٹ دیں گے، جو انہوں نے آلریڈی پے کیا ہے وہ مائنس ہو جائیں گے. لیکن اگر وہ نہیں آئیں گے تو ہمیں پتہ ہوگا کہ ہم نے جو ان کو ٹائم دیے اس کے ہم نے چارج کیا ہے، تو اس لیے ڈزنٹ میٹر، تاکہ وہ ناٹ ریفنڈیبل ہوں گے. اگر کوئی ان فیوچر جینون ہے، وہ سمجھتا ہے، ڈاکومنٹس پریپیئر کر کے لے کر آتا ہے، تو ہمارے جو ٹوٹل چارجز ہے اس میں وہ 10,000 روپے پھر ان کو جو ہے نا وہ چھوڑ دیے جائیں گے جو آلریڈی انہوں نے پے کیے. لیکن اگر وہ جینون نہیں ہے تو ٹھیک ہے، 10,000 روپے انہوں نے پے کیے، انفارمیشن لیا، وہ نہیں بھی کرتے تو کوئی ایشو نہیں ہے. اب جتنے میں نے ریکوائرمنٹ یہاں پہ بتائی، ورڈ آف مصطفیٰ کے نام سے فیس بک پہ ہے، یوٹیوب پہ ہے، انسٹاگرام پہ ورڈ آف مصطفیٰ 1 کے نام سے ہے، وہاں پہ بھی چیک لسٹ شیئر کی ہوئی ہے، وہاں سے بھی آپ چیک لسٹ لے سکتے ہیں کہ کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہے. یہاں پہ اب آپ کو بریفلی بتا دیے. اب جو بھی آئے گا میرے آفس تو یہ سوال جو بھی کریں ان کو جواب نہیں دوں گا. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے، اب آپ آفس آئیں گے ڈاکومنٹس لے کے، ڈاکومنٹس نہیں لے کر آئیں گے تو آپ کو انٹرٹین نہیں کیا جائے گا. آفس ٹائم کے بعد کوئی بھی انسان آئے گا تو وہ ان کے لیے میری معذرت ہے. بے شک وہ کہے کہ میں 5 گھنٹے 10 گھنٹے قسمیں قرآن میں صرف آپ سے ملنے آیا ہوں، اتنے دور سے آیا ہوں، تو آپ کو میں نے تو نہیں بلایا. میں تو کسی کو بھی، میں تو سب کو کہتا ہوں نہ ہے. جو جینون لوگ نہیں ہیں، جینون طریقے سے نہیں جانا چاہتے انہیں، ہاں جو لوگ مجھے آفر کر رہے ہیں اتنے لاکھ لے لو، اتنے لاکھ لے لو، یار وہ لاکھ کسی اور کو دے دو، ہمیں نہیں چاہیے. اللہ کا شکر ہے 16 سال سے کام کر رہے ہیں، جینون طریقے سے کر رہے ہیں، حلال طریقے سے کر رہے ہیں، اور بہت برکت والا، بہت عزت والا کر رہے ہیں. ہم وہ لوگ ہیں جو آخرت پہ یقین رکھنے والے ہیں، جو صرف دنیا نہیں، دنیا میں بھی حلال کھانا، اب بیوی بچوں کو حلال رزق دینا، یہ صدقہ جاری اور سب سے بڑا صدقہ ہے، لیکن حلال کی حد تک. یہ باقی جو آپ کہہ رہے کہ میرے لیے یہ ڈاکومنٹ بنا دو، وہ ہم نہیں کرتے. اس پہ ٹائم ضائع نہ کریں مجھے میسیج کال کر کے، اور کالس کی ضرورت بھی نہیں. جب سب کچھ پرمیشن آپ کو پتہ چل گئی ڈیٹیل کے ساتھ، وہ لے کر آئے آفس، تبھی ہم ادر پروسیس کریں گے یا گائیڈ کریں گے. ادروائز ضرورت ہی نہیں ہے نہ کالس کی نہ میسیج کی. تو ادھر جب سب کچھ بتا دیا ہے، وہ ڈاکومنٹس لے کر آئے، اس کے بعد فردر انشاءاللہ کریں گے. السلام علیکم.